बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा अकबर बादशाह महल में आराम फरमा रहे थे कि अचानक बाहर से शोर की आवाज़ आई। अकबर बादशाह ने वज़ीर से कहा कि मुहाफ़िज़ों को बाहर भेजो, फ़तह करो कि इतना शोर क्यों है। जब वज़ीर बाहर गया तो देखा कि चंद आदमियों ने एक बूढ़े आदमी को पकड़ा हुआ है। चंद औरतें भी इनके साथ है और इस गांव का काजी साहब, जिसके सर पर सफ़ेद बगड़ी थी, हाथ में डंडा लिए सामने खड़ा था। मुहाफ़िज़ों से इस बात का मुतालबा कर रहा था कि हमें अकबर बादशाह से मिलने की इजाज़त दी जाए। मुहाफ़िज़ बार बार कह रहे थे कि बादशाह सलामत इस वक्त आराम कर रहे हैं, वो आपसे मिल नहीं सकते, लिहाजा तुम यहाँ से चले जाओ। वज़ीर वापस आकर बादशाह सलामत को सारी सूरत हाल बताई कि काजी साहब जो कि इस गाँव का है वो आपसे मिलना चाहता है। अकबर बादशाह ने वज़ीर को कहा कि मुहाफ़िज़ों के पास जाओ, इनसे कहो कि काजी साहब को अंदर आने की इजाज़त दी जाए। वज़ीर इस काजी को लेकर अकबर बादशाह के कमरे में आ गए और बाकी हुजूम को मुहाफ़िज़ों ने बाहर ही रखा। जैसे ही काजी साहब बादशाह के कमरे की अंदर दाखिल हुआ तो अकबर बादशाह ने काजी साहब से कहा कि काजी साहब, मुझसे मुलाकात की ज़रूरत क्यों पेश आई और बाहर तुमने इतना हुजूम क्यों इकट्ठा कर रखा है। ये सुनकर काजी साहब सर झुकाते हुए कहा कि बादशाह सलामत, मैं इस गाँव का काजी हूँ। आज तक कोई भी ऐसा मुकदमा नहीं आया जो मैंने इंसाफ पर मबनी नहीं किया हो, लेकिन एक वाहिद मुकदमा जिसने मुझे हिला कर रख दिया। अकबर बादशाह ने पूछा, बताओ कौन सा मुकदमा है। तो काजी साहब ने कहा कि बादशाह सलामत, मेरे पास एक बूढ़ी औरत एक मुकदमा लेकर हाजिर हुई। इसके साथ एक नौजवान लड़की थी और इस बूढ़ी औरत के शोहर को गाँव के लोगों ने पकड़ा हुआ था। मैंने बूढ़ी औरत से पूछा, बताओ क्या बात है, तुमने इसको क्यों पकड़ा हुआ है। तो बूढ़ी औरत ने कहा कि बूढ़ा आदमी मेरा शोहर है और ये नौजवान लड़की मेरे बेटे की घरवाली है। मेरा बेटा एक बड़े ताजिर की यहाँ मुलाजिमत करता है और मेरा बेटा तिजारत के सिलसिले में ताजिर के साथ अक्सर औकात बाहर आता जाता है। लेकिन एक माह पहले ऐसा हुआ कि मुझे खबर मिली कि मेरी वालिदा की तबीयत ख़राब हो गई, तो मैंने अपने शौहर को कहा कि तुम मुझे माँ के घर ले चलो। फिर इसने मुझे कहा कि मैं किसी काम के सिलसिले में बाहर जा रहा हूँ, इसलिए मैं आपके साथ नहीं जा सकता। मैं खुद ही सवारी लेकर अपनी माँ की गाँव में चली गई। पीछे मेरी बहू घर में अकेली थी और मेरा शोहर जानता था कि मेरी बहू घर में अकेली है, क्योंकि घोड़े से गिरने की वजह से इसे चोट लगी थी और वो चल भी नहीं सकती थी। लिहाजा मुझे मजबूरी में अपनी बहू को घर में अकेला छोड़कर जाना पड़ा। मेरा शोहर ने बहाना बनाया था कि मैं भी काम के सिलसिले में बाहर जा रहा हूँ, इसलिए मैंने पड़ोसी औरत की ज़िम्मे लगाया कि तुम मेरी बहू की देखभाल करते रहना और मैं अपनी माँ के घर चली गई। लेकिन जैसे ही मैं वापस आई तो मेरी बहू सर पटकने लगी और मुझे कहा कि मेरी ससुर यानी आपके शोहर ने मुझे अकेले में मेरे साथ ज़्यादती की और मुझे खामोश रहने के लिए डराता रहा। मैंने इस वक्त इसको कहा कि कुछ नहीं बताऊंगी, लेकिन मैं जानती हूँ कि अगर मैं आज चुप कर गई तो ये सारी ज़िंदगी मुझे इसी तरह डरा डरा कर मेरे साथ ज़्यादती करता रहेगा और इस बात का पता भी किसी को नहीं चलेगा। मैं फ़ौरन काजी की पास गई और काजी साहब मेरा मुकदमा सुने और मेरे शोहर को सख्त से सख्त सज़ा दे ताकि आने वाले वक्त में कोई भी ससुर अपनी बहू के साथ ऐसा सलूक ना कर सके। मैंने इस औरत को यकीन दिलाया कि इसे ज़रूर इंसाफ मिलेगा। मुकदमे का दिन मुकर्रर किया गया और मुकदमे वाले दिन अदालत लग गई। मैंने सबसे पहले इसकी बहू से पूछा, आप बताओ क्या माजरा हुआ है।
تو اس نے وہی الفاظ دہرائے جس طرح اس کی پہلے ساس کہہ چکی تھی، لیکن اس بوڑھی عورت کی بزرگ شوہر کے الفاظ بالکل مختلف تھے۔ میں نے جب اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ قاضی صاحب، میں کسی کام کے سلسلے میں اپنے دوست کے ساتھ شہر سے باہر چلا گیا۔ جس دن ہی میری بیوی گھر لوٹی اسی دن میں گھر لوٹا۔ جیسے ہی میری بیوی نے گھر میں قدم رکھا تو میری بہو نے سر پٹنا شروع کر دیا اور اس پر گندے گندے الزام لگا دیے۔ یہ سن کر مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیا کرنا چاہیے۔ قاضی صاحب نے کہا، میں کیسے معلوم کروں کہ تم میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا؟ اس مقدمے کی کارروائی کو شروع ہوئی تقریباً 4 دن ہو گئے، لیکن ابھی تک میں نے انصاف تک نہیں پہنچ سکا، کیونکہ جب میں لڑکی کی باتوں کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے سارے ثبوت اس کی سسر کے خلاف جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، لیکن جب میں اس کی سسر کی پہلو کی طرف دیکھتا ہوں تو سارے ثبوت اس کی بہو کے خلاف جاتے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، لہٰذا آپ انصاف کرنے میں ہماری مدد کریں اور اس بوڑھی عورت کا مقدمہ آپ سنیں۔ اکبر بادشاہ نے کہا کہ کل تم بوڑھی عورت اور اس کی شوہر اور اس کی بہو کو حاضر کرنا، میں کل ہی اس مقدمے کا فیصلہ کروں گا۔ صبح کا وقت ہوا، بادشاہ سلامت عدالت میں تشریف لائے۔ قاضی صاحب ان تمام لوگوں کو لے کر عدالت میں پہلے ہی پہنچ چکے تھے۔ جیسے ہی بادشاہ سلامت اپنی نشست پر بیٹھا تو قاضی صاحب نے کہا کہ بادشاہ سلامت، آپ کے حکم کے مطابق یہ سب آپ کے سامنے حاضر ہے۔ اب آپ بھی ان کا مقدمہ سنیں اور ان کے درمیان فیصلہ کریں کہ ان میں سے کون مجرم ہے اور کون پاک دامن ہے۔ یہ سب سننے کے بعد اکبر بادشاہ نے دوبارہ ان کی دلائل سنی اور تھوڑی دیر سوچ میں پڑ گیا۔ اس کے بعد بادشاہ سلامت نے 4 سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ 2 کدال لے کر آؤ اور اسی جگہ 2 بڑے بڑے گڑھے کھودو۔ حکم کے مطابق 2 گڑھے کھودے گئے جو تقریباً 4 فٹ گہرائی کی تھی۔ اب بادشاہ نے حکم دیا ان گڑھوں کو صاف پانی سے بھر دو۔ حکم کی تعمیل ہوئی گڑھے پانی سے بھر دیے گئے۔ تمام درباری یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے کہ بادشاہ سلامت کیا سر انجام دینے والا ہے۔ کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ بادشاہ سلامت مجرم کو پکڑنے کا کون سا طریقہ اختیار کر رہا ہے۔ حتیٰ کہ وہ قاضی صاحب بھی حیران پریشان تھا کہ بادشاہ نے مقدمے سننے کی بجائے کن کاموں میں سپاہیوں کو لگا دیا۔ اب بادشاہ سلامت نے سپاہیوں کو کان میں کچھ کہا اور تھوڑی دیر بعد سپاہی ایک بزرگ بابا کو لے کر عدالت میں حاضر ہوا۔ اس بزرگ بابا کی داڑھی بالکل سفید تھی۔ بادشاہ سلامت نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ بزرگ کے سامنے 2 گلاس پانی رکھے جائیں۔ حکم کی تعمیل ہوئی اور 2 گلاس پانی کی رکھے گئے۔ بزرگ نے کچھ پڑھ کر دونوں گلاسوں پر پھونکا اور پھر بادشاہ نے حکم دیا، یہ پانی کوئی عام پانی نہیں بلکہ خاص پانی ہے۔ یہ پانی آپ نے اپنے گڑھے میں ڈالے۔ جیسے ہی یہ پانی خشک ہوگا، ان دونوں میں سے جو بھی مجرم ہوگا تو اس گڑھے کا رنگ سرخ ہونا شروع ہو جائے گا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ ان دونوں کو گڑھوں میں کھڑا کر کے جس کی گڑھے کا پانی سرخ ہوا اس کا سر قلم کر دیا جائے گا اور اس کے بعد کسی بھی دلیل کی گنجائش نہیں ہوگی۔ بادشاہ نے جلادوں کو حکم دیا کہ پانی ڈالنے کے بعد فوراً ان دونوں کی گردنوں پر تلوار رکھ دینا اور جس گڑھے کا پانی سرخ ہوا اس کا سر قلم کر دینا، کیونکہ وہی مجرم ہوگا۔ اب لڑکی اور بزرگ کے چہرے پر پریشانی کی تاثرات اور ہجوم کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ بادشاہ سلامت کے حکم کے مطابق ان دونوں نے وہ پانی اپنے اپنے گڑھے میں ڈالا اور جلاد ان کی گردنوں پر تلوار لے کر کھڑا ہو گیا۔ اب تھوڑی دیر گزری تھی کہ ان دونوں کی جسم سے پسینہ نکلنا شروع ہو گیا، کیونکہ دونوں سوچ رہے تھے کہ اگر میری گڑھے کا پانی سرخ ہوا تو یہ جلاد فوراً میرا سر قلم کر دے گا۔ دونوں کو اپنی موت نظر آ رہی تھی۔ ابھی چند ہی لمحے گزرے تھے کہ پانی خشک ہو رہا تھا۔ جیسے ہی پانی 1 فٹ کی گہرائی کے قریب گیا تو اس لڑکی نے چیخ کر کہا کہ بادشاہ سلامت، میری جان بخش دی جائے، میں آپ کو سچ سچ بتاؤں
जल्लाद ने अब तलवारें इनकी गर्दनों से हटा दिया और इसने कहा कि बादशाह सलामत, मैंने अपने ससुर पर गलत इल्ज़ाम लगाया, ये सब के पीछे मैं हूँ। बादशाह ने पूछा, तुझे शर्म नहीं आई कि तुमने इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया? तो लड़की ने कहा, बादशाह सलामत, मैं अपने चाचा की बेटे से बहुत मोहब्बत करती थी, लेकिन अपने ससुर की वजह से, जिसने मेरे प्यार को पैसों की लालच देकर अपनी बेटी के साथ शादी करा लिया और इसने मुझे मेरी मोहब्बत से जुदा कर दिया। मैंने इस दिन से ठान लिया था कि इस बूढ़े ने मुझे अपनी मोहब्बत से दूर किया, मैं इसको अपने घर से दूर कर दूंगी, और इसलिए मैंने मौका पाकर इस पर ये गुनवाम इल्ज़ाम लगा दिया। बादशाह सलामत ने कहा कि किसी पर गलत इल्ज़ाम लगाना बहुत बड़ा जुर्म है। इसके बाद बादशाह ने इस औरत को सख्त से सख्त सज़ा सुनाई और बूढ़ी औरत की शोहर को बाइज़्ज़त बरी कर दिया। दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोगों को बादशाह और इस औरत की वीडियो अच्छी लगी होंगी। अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके, ताकि इसी तरह तारीख़ी और सबक आमूज़ वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचते रहे। बहुत शुक्रिया आप सब दोस्तों को। कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखिएगा।